अस्सलामु अलैकुम आदाब नाजरीन, आपको जैसे पता होगा जम्मू कश्मीर में जो हमारी एक बहुत बड़ी सन्नत है ये इस वक्त तबाही के कगार पे है, तबाही के दहाने पे है। चूंकि ज्यादा जो इस पे हमारी सरकार है और जो हमारी एसोसिएटेड बाकी गैर सरकारी जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं, क्योंकि उन्होंने इस सन्नत पे ज्यादा फोकस नहीं दिया और उसकी वजह से ये सन्नत जो है खत्म हो रही है। इस सन्नत का नाम है सिल्क इंडस्ट्री। बहुत ही कदीम इंडस्ट्री है ये। जम्मू कश्मीर में अगर पहली कोई इंडस्ट्री थी वो यही सिल्क इंडस्ट्री हुआ करती थी। महाराजा प्रताप सिंह के टाइम से ये यहाँ पे इस्टेब्लिश किया गया। इसको पहले सोलना श्रीनगर में बहुत बड़ी यहाँ पे सिल्क फैक्ट्री बनाई गई। उस वक्त जो मॉडर्न टेक्नोलॉजी उसमें बिल्कुल उसका इस्तेमाल किया गया, जबकि सरकार ने महाराजा के टाइम से ही हमारे गांव देहात में तकरीबन हर किसी डिस्ट्रिक्ट पे बड़े बड़े यहाँ पे इन्होंने सीरीकल्चर फार्म तामीर किए, कंस्ट्रक्ट बनाए गए, इस्टेब्लिश किए गए। बट ये हमारे जो फार्म्स हैं इस वक्त इन पे जो मैन पावर है वहाँ पे मैन पावर की भी कमी है, और जो लोग इन सीरीकल्चर नर्सरीज में काम करते हैं उनको बिल्कुल मिनिमम वेजेस को भी मतलब उनको मिनिमम वेजेस भी नहीं दिया जाता है। 310 रुपये पर डे उनको वेजेस दिए जाते हैं, जबकि ये लोग जो काम करने वाले इसमें मेरे पीछे सब बैठे हैं ये यही लोग हैं ये जो कि सीरीकल्चर नर्सरी में काम करते हैं, और ये मतलब स्किल्ड काम है। ये सीरीकल्चर नर्सरी में काम करना स्किल्ड काम है, क्योंकि इसमें ग्राफ्टिंग करनी पड़ती है, इसमें बाकी टेक्नोलॉजीज बाकी चीज़ें जो होती हैं, ये कोई अनस्किल्ड काम नहीं है, ये कोई सेमी स्किल्ड काम नहीं है। बट बदकिस्मती से इन मजदूरों को, इन स्किल्ड लेबरर्स को जो है मिनिमम वेजेस एक्ट के तहत भी जो है उनके वेजेस नहीं दिए जाते हैं। कुछ लोग इसमें 30 साल से, कुछ 35 साल से, कुछ 20 साल से, कुछ 25 साल से यहाँ पे काम कर रहे हैं। हम आज संग्रामपुरा नर्सरी में आए हैं डिस्ट्रिक्ट बड़गाम में, आइए इनसे बात करेंगे, इनके जो है जो कि इश्यूज है उनको जानने की कोशिश करेंगे, और हम एज ए ब्रिज का काम करेंगे सरकार और इनके दरमियान, ताकि सरकार जो है इनके मसाइल का अजाला कर सके। बशीर मगर अफसूस सीरीकल्चर डिपार्टमेंट जिरात अच्छा शाप एग्रीकल्चर फ्लोरिकल्चर हजर सारे बराबर तनखा अम द
بیاکھ لیبرر یہ بہت تو مے سی کھڑا تک نا مشتاق احمد ناتھ صاحب ورنو تمہس اہس مسلسل بہت گیس اوتر ڈسٹرک افسرس تہذ تمس ون تھی اہس فنڈس ترا کھین تمو تر گراؤنڈس پہ بڑھ گئے بہ رت اہس ترک نو رت تم پہ گوس بہ ڈسٹرک افسرس تمس کر ایپلیکیشن سری کلچر ڈسٹرک افسران تم پہ اہن آ تم پہ گوس بہت چیئرمینس تہذ تم دی کاپی تہذ تو تم دیت نت جواب کہین سہ وا بہ سورے کی پانے اہن سر یہ مے خوش گھس ڈسٹرک افسر بڈگام سری اپیل کر یہ گھس گورنر صاحب تم واتن ڈائریکٹرس کمشنر سیکٹرس سارے تین گھس واتن یت گھس انکوری لگن جلدی جلدی یت فراڈ پونس ترم سہ گھس نیرن جلدی جتنے بھی یہ کام کرنے والے یہاں پہ لیبررز ہیں ان میں سے تقریباً مجھے لگتا ہے کہ 70% لوگوں نے کورٹ آرڈرس لائے ہیں صاف صاف کورٹ آرڈرس میں لکھا گیا ہے کہ ان کو کنٹینیو کرو آپ کنسیڈر کرو جو ان کی ڈیمانڈس ہیں ان کے ریگولرائزیشن کے حوالے سے یا ویجز کے حوالے سے یا پورا سال ان کو کام دے دو مطلب ان آرڈرس پہ بھی امپلیمنٹیشن نہیں ہوئی بٹ انٹم کیا ہے انہوں نے غریب لوگ ہیں کہاں جائیں گے 300 روپے دیتے ہیں ان کو اور یہ کیا یہ وکیل کو فیس دیں گے کیا یہ کورٹ میں جائیں گے کہاں جائیں گے یہ لوگ اگر سرکار نے لاز بنائے ہیں منیمم ویجز ایکٹ بنایا ہے آپ نے انسکلڈ کے لیے جو ہے بالکل آپ نے ویجز رکھے ہیں آپ نے سیمی اسکلڈ کے لیے رکھے ہیں 400 روپے آپ نے اسکلڈ کے لیے 550 روپے رکھے آپ اسکلڈ کا دے دو ان کو اگر 30 سال سے کام کر رہے ہیں انہوں نے اتنا اسکل یہاں پہ اکوائر کیا ہے ان کے پاس اسکلز ہیں یہ گرافٹنگ کرتے ہیں پیڑ لگانا تو اسکلڈ کام ہے خاص کر جو ریشم کی صنعت ہو جو ریشم کی انڈسٹری ہو تو یہ بالکل اسکلڈ کام ہے 30-30 سال سے یہ لوگ دے ہائیلی اسکلڈ پیپل اور ہائیلی اسکلڈ پیپل کو آپ انسکلڈ کا جو ہے ویجز دیتے ہو اور وہ بھی سال کے 6 مہینے کے 15 دن ایک پرماننٹ امپلائی جس کی سیلری لاکھ لاکھ ڈیڑھ ڈیڑھ لاکھ ہے وہ ان غریبوں کی آواز کو کیسے سمجھے گا وہ کہاں سمجھتے ہیں وہ اگر وہ چاہتے ہیں ان کے سینئرس ان کے ڈپارٹمنٹ کے لوگ ان کے آفیسرس اگر وہ چاہتے وہ ان کا مسئلہ حل کر سکتے تھے باقی ڈپارٹمنٹس میں بھی کیجول لیبررز ان کو پورا سال جو ہے سیلری ملتی ہے پی ایچ ای ہے فلڈ کنٹرول ہے اریگیشن ہے بجلی ڈپارٹمنٹ ہے اگر ان کو پورا سال جو ہے 9,000 روپے ملتے ہیں 9,400-9,500 ان کو کیوں نہیں ملتا ہے میں چاہوں گا کہ سرکار کو اس کا سنجیدہ نوٹس لینا چاہیے بہت بہت شکریہ